बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं वॉच टाइम्स और मैं हूं आपका मेज़बान ताहिर नज़ीर। नाज़रीन, B4U ग्रुप ऑफ कंपनीज़ ने दोबारा वही ड्रामा ढोंग रचाना शुरू कर दिया है। पहले एक इन्वेस्टमेंट प्लान लाया गया और कहा गया कि आपके पास 15 मई आखिरी डेट है, लेकिन चूंकि तमाम मेम्बरान को मालूम हो चुका है कि B4U एक फ्रॉड है, पोंजी स्कीम है, बड़े इनामात का लालच दे रही है, बड़ी बड़ी गाड़ियों का लालच दे के आवाम को उनकी जमा पूंजी से महरूम कर रही है। ऑलरेडी नैब में इनके खिलाफ इंक्वायरी जारी है। B4U ग्रुप ऑफ कंपनीज के जो मालिक सैफुर रहमान खान न्याजी हैं, वो अबूरी जमानत पर हैं और 20 मई अगली डेट है। नाज़रीन, पहले एक इन्वेस्टमेंट प्लान लाया गया, उसमें कोहिनूर और दीगर जो इन्वेस्टमेंट प्लान थे उसमें कहा गया कि आप रकम बढ़ाएं। उसके बाद दाल ना गली तो इन्होंने कहा जी हम क्यों ना एक कार कमेटी बनाएं और अपने मेम्बरान को लालच दें कि आप कार कमेटी में शामिल हों, क्योंकि विड्रॉल तो B4U वाले दे नहीं रहे। अब विड्रॉल का जो रोला था उसको बंद करने के लिए नए नए प्लान लाए जा रहे हैं ताकि मेम्बरान विड्रॉल को भूल के जो बड़े इनामात का हम जो झांसा दे रहे हैं उनमें आए और विड्रॉल का रोना धोना ख़त्म कर दें। लेकिन बात वही है कि दावे किए गए थे हम विड्रॉल देंगे B4U की जानिब से, लेकिन अभी तक विड्रॉल मेम्बरान को नहीं मिले। तो रोज़ एक नया ड्रामा, एक नया ढोंग रचाकर मेम्बरान को चुप कराया जा रहा है। जिस तरह इन्वेस्टमेंट प्लान लाया गया था, 15 मई की डेट दी गई थी, 15 मई तक लोगों ने पैसे जमा नहीं करवाए मेम्बरान ने, तो फिर उसके बाद एक नई कार कमेटी की एक नया ड्रामा किया गया और उसमें अब कहा जा रहा है कि चांद रात तक आप पैसे जमा करवाएं ताकि आप कुरानदाजी में शामिल हो सके। ये तो हो गया एक चैप्टर, लेकिन जो इन्वेस्टमेंट प्लान जो दिया गया था उस इन्वेस्टमेंट प्लान के मुतल्लिक अब ये कहा जा रहा है कि उसकी डेट एक्सटेंड कर दी गई है। और डेट एक्सटेंशन के मुतल्लिक मलिक नवीद, वही मलिक नवीद जो माजी में गोल्ड ट्रांसमिट कंपनी में थे और गोल्ड ट्रांसमिट जब आखिरी झटकों में थी, तो यही मलिक नवीद मेम्बरान को इसी तरह तसल्लियाँ दे रहे थे कि गोल्ड ट्रांसमिट बहुत बड़ा काम कर रही है, गोल्ड ट्रांसमिट के जो लोग हैं वो पाकिस्तानी आवाम से मोहब्बत करते हैं, लिहाजा इन्वेस्टमेंट करें। और अब वही मलिक नवीद एक नया ढोंग रचा रहे हैं कि जनाब सैफुर रहमान खान न्याजी ने जो इन्वेस्टमेंट प्लान था उसकी तारीख में तोसी कर दी है। पहले आपको मलिक नवीद का वो ऑडियो क्लिप सुनवाते हैं। अस्सलाम वालेकुम B4U फैमिली, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे जी। जैसा कि आप सब दोस्तों को पता है कि जो लास्ट हमारी मीटिंग हुई थी लाहौर के अंदर, उसके अंदर ये डिसीजन हुआ था कि तमाम लोग अपने अकाउंट्स को अपग्रेड करेंगे। अकाउंट्स अपग्रेडेशन के हवाले से फार्मूला ये बना था कि कोहिनूर अपने अकाउंट को 6000 पे लेके जाएगा, सेंसी 4000 पे, इसी तरीके से कॉलिनन 1500 पे, और जो अरोरा है वो 1000 पे, और ब्लू मून 300 पे। तो बहुत से लोगों ने अपग्रेडेशन की और बहुत से लोग अभी भी रहते हैं। तो एज यूजुअल मैं हमेशा की तरह ये कहूँगा कि सैफुर रहमान न्याजी साहब का यही वो अमल है जो सबसे ज़्यादा पसंद आता है कि वो लोगों के हकूक़ की बात करते हैं। जब भी उनके सामने डिस्ट्रीब्यूटर के हकूक़ की बात की जाए तो उसको वो 100% एक्सेप्ट करते हैं। और यहाँ पे भी मेरी उनसे बात हुई और उनको हमने रिक्वेस्ट की तमाम लीडर की तरफ से, जिसमें मैं शहजाद राज साहब का, शेख शामी साहब का, मलिक रजवान साहब का, डॉक्टर असगर साहब का, तमाम दोस्तों का शुक्रिया अदा करूँगा कि जिन्होंने रिक्वेस्ट की और ये सर ने इसको एक्सेप्ट किया कि हमारी जो डेट थी संडे को ख़त्म होनी थी उसको एक्सटेंड करके 30 मई, दिस इज़ द फुल एंड फाइनल डेट। तमाम दोस्तों से ये रिक्वेस्ट है कि ये 30 मई आखिरी डेट है। अब इसके बाद कोई अगर 30 मई तक अपने अकाउंट को अपग्रेड नहीं करता तो वो दोबारा गिला नहीं कर सकता, रिक्वेस्ट नहीं कर सकता, ये नहीं कह सकता कि मुझे नहीं पता, क्योंकि एक बहुत बड़ा टाइम उसको मिल चुका है। ठीक है, तो तमाम दोस्तों से गुजारिश है जी कि ये जो टाइम मिला है इसमें अपने अकाउंट्स को अपग्रेड कर लें ताकि दोबारा किसी भी किस्म की उसको तकलीफ से बचने के लिए उनके पास बड़ा टाइम था। ये ईद की छुट्टियों की वजह से ये सारी चीज़ों को मद्देनज़र रखते हुए सर से जो टाइम लिया गया और उन्होंने इसको एक्सेप्ट किया, वो 30 मई की डेट उन्होंने दी है। और 30 मई तक तमाम दोस्त अपने अकाउंट्स को अपडेट कर लें ताकि वो अपने अकाउंट्स को प्रॉपर तरीके से चला सकें। उसके बाद फिर कंपनी का जो भी पॉलिसी होगी उसके मुताबिक कंपनी डिसीजन करेगी, जिस पे कोई लीडर भी ऑब्जेक्शन नहीं कर सकता और कोई यूज़र भी कंप्लेन नहीं कर सकता, क्योंकि इन टाइम आपको बताया भी जा रहा है और आपको टाइम भी दिया जा रहा है।
تو اس پہ میں شکریہ ادا کروں گا سیف صاحب آپ کا، شکریہ آپ کا کہ آپ نے مطلب ہمیشہ کی طرح دوبارہ لاج رکھی لوگوں کی اور لوگوں کی اس ریکویسٹ کو ایکسیپٹ کیا. میں سمجھتا ہوں یہ عید کے تحفوں میں ایک بڑا تحفہ تھا کہ جن لوگوں نے مطلب اکاؤنٹ اپڈیٹ کرنے تھے اور ان کے پاس فار دا ٹائم بینگ عید کی وجہ سے پیمنٹ ارینج نہیں تھی، تو یہ ان تمام دوستوں کی جی طرف سے ناظرین، بھی آپ آپ کو نے شکریہ ملک ادا کرتے ہیں. نوید کا آڈیو کلپ سن لیا، اس میں تو وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ شہزاد راحت اور دیگر جو لیڈر ہیں. اب میں یہاں پہ اپنے جو بی فار یو کے ممبران ہیں ان سے یہ کہوں گا کہ اگر بی فار یو جس طرح فراڈ کر رہی ہے، بڑے انعامات کا جھانسا دے رہی ہے، بڑے انعامات کا لالچ دے رہی ہے، بی فار یو گروپ آف کمپنیز جب بلیک لسٹ ہوگی بی فار یو گروپ آف کمپنیز کے خلاف، کیونکہ آلریڈی سیف الرحمان خان نیازی کے خلاف سائبر کرائم سیل کراچی میں منی لانڈرنگ کا ایک انکوائری چل رہی ہے، اور ان پہ الزام ہے کہ انہوں نے ایم کیو ایم لندن کو 21 کروڑ روپے کی رقم دی ہے. اس کے علاوہ ان کے اوپر یہ بھی الیگیشن تھا کہ سائبر کرائم سیل کے جو ڈپٹی ڈائریکٹر عبدالغفار ہیں ان کو $3 لاکھ کے بٹ کوائن دیے جو ثابت ہو چکے ہیں، اور عبدالغفار اس وقت حراست میں ہے. لیکن اس کمپنی کے جو مالک ہیں سیف الرحمان خان نیازی، کیونکہ جو نیب کی انکوائری ہے وہ بھی حتمی مراحل میں ہے، نیب کی جانب سے ہائی کورٹ میں جواب بھی جمع کروایا جا چکا ہے، 20 مئی کو آپ دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. لیکن جو ملک نوید ہیں، شہزاد راحت ہیں اور دیگر جو ملک نوید جن لوگوں کے نام لے رہے ہیں، اگر سیف الرحمان خان نیازی گرفتار ہوتے ہیں تو ان کے خلاف بھی گھیرا تنگ کیا جائے گا، کیونکہ جو ممبران ہیں جن کے یہ اپ لائنر ہیں وہ ممبران ان کے خلاف بھی اپلیکیشن دیں گے، کیونکہ یہی وہ لوگ ہیں جو ایک پونجی اسکیم کے تحت چلنے والی کمپنیز ہوتی ہے، ان کے مالکان سے چند روپے لے کے جو سادہ لو عوام ہوتی ہے ان کو بڑے انعامات کا، بڑے منافع کا لالچ دیتی ہے، اور ان کو کہتی ہے کہ آپ انویسٹمنٹ کریں، آپ کو رقم ملے گی، آپ کو کام کوئی نہیں کرنا پڑے گا. ملک نوید کا آپ ماضی اٹھا کے دیکھ لیں کہ ماضی میں وہ کتنی کمپنیوں میں رہے، وہ کمپنیاں اسکیم کر کے جا چکی ہیں، اور ابھی تک ان کمپنیز کے جو متاثرین ہیں وہ انصاف کے لیے در بدر ہو رہے ہیں. اب نیا ایک ڈرامہ کہ انویسٹمنٹ پلان کی تاریخ میں 30 مئی تک توسیع، کار کمیٹی وڈرال دینے نہیں ہے بی فار یو نے، اور نہ ہی وڈرال ملنے ہیں، کیونکہ جو شیخ شامی ہیں وہ خود اس بات کی تصدیق کر چکے ہیں کہ ان کے 32 اکاؤنٹ کمپنی کے فریز ہو چکے ہیں، تو وڈرال کیسے ملیں گے. اب پیسے حاصل کرنے کے لیے نئے نئے ڈرامے کیے جا رہے ہیں. تو میری تمام بی فار یو کے جو ممبران ہیں ان سے گزارش یہی ہوگی کہ خدا را اس کمپنی میں انویسٹمنٹ نہ کریں، اسکیم ہو جائے گی، اور پھر بعد میں آپ نے کبھی ڈی چوک میں مظاہرہ کرنا ہے، کبھی آپ نے لاہور میں مظاہرہ کرنا ہے، کبھی اپنے نیب ہیڈ کوارٹر کے باہر مظاہرہ کرنا ہے. تو اس سے بچنے کے لیے بہتر یہی ہے کہ آپ ان کمپنیز میں انویسٹمنٹ مت کریں اور اپنی حلال کی کمائی تو مت ڈبوئیں. اگلے پروگرام تک کے لیے اپنے میزبان طاہر نصیر کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.